अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, अपनी रहमतों के साए में रखे। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हज का पहला दिन, यानी हज के जो 5 अय्याम हैं 8, 9, 10, 11 और 12 ज़िलहिज्जा, इसमें जो पहला दिन है उसके तमाम मामूलात को इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे कि इस दिन हमने क्या करना है, कैसे तैयारी करनी है और कहां जाके क्या क्या मामूलात बजा लाने हैं। देखिए, हज शुरू होता है 8 ज़िलहिज्जा से। 8 ज़िलहिज्जा को हाजियों ने जोहर की नमाज से पहले पहले मिना पहुंचना होता है। मिना मक्कातुल मुकर्रमा से 3 किलोमीटर दूर, दो साइडों से पहाड़ों से घिरा हुआ एक बहुत बड़ा मैदान है, जिसके अंदर आपको हर तरफ एक खैमों की दुनिया नजर आती है। यहाँ पे हाजियों ने 8 ज़िलहिज्जा को जोहर की नमाज से पहले पहुंचना होता है और यहाँ पे पहुंच के 8 ज़िलहिज्जा की जोहर, असर, मगरिब, ईशा और 9 ज़िलहिज्जा की फजर अदा करनी होती है। और ये अल्लाह के आखिरी नबी, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है। अब हम देखते हैं कि वहां पहुंचना कैसे और इसके मामूलात क्या हैं। देखिए, 8 ज़िलहिज्जा के जो मामूलात हैं, जो अहम काम करने हैं, उनको हम 3 हिस्सों में तकसीम कर लेते हैं। सबसे पहले एहराम बांधना, दूसरे नंबर पे आप मक्कातुल मुकर्रमा में जिस भी होटल में मौजूद हैं वहां से मिना के लिए रवानगी के मामूलात, और तीसरा मिना में पहुंचने के बाद के मामूलात। देखिए, दरअसल हाजियों ने 8 ज़िलहिज्जा की जोहर से पहले पहले मिना पहुंचना होता है और हाजी मक्कातुल मुकर्रमा में एक ही जगह पे, एक ही लोकेलिटी पे नहीं होते हैं। मक्कातुल मुकर्रमा के मुख्तलिफ होटल्स में हाजी मौजूद होते हैं। तो यहां से क्या होता है कि मकतब की जो गाड़ियां होती हैं मुअल्लम की, वो जाके हाजियों को मुख्तलिफ होटल से लेके आती हैं। पहले क्या होता था कि तमाम के तमाम हाजी 8 ज़िलहिज्जा की फजर की नमाज पढ़ने के बाद रवाना होते थे और जोहर से पहले पहले सारे मिना पहुंच जाते थे। अब ये सूरत हाल है, चूंकि रश बहुत ज्यादा हो चुका है, आपको पता ही है कि लाखों की तादाद में लोग होते हैं, तो अब सूरत हाल थोड़ी मुख्तलिफ। अब ये मुमकिन नहीं है कि 8 ज़िलहिज्जा की फजर के बाद से लाखों की तादाद में हाजियों को एकदम से मिना में लाया जा सके, लिहाजा शेड्यूल जो है वहां का तब्दील हो चुका है। अब ये होता है कि हो सकता है कि 7 ज़िलहिज्जा की मगरिब के बाद आपको होटल से ले जाए, हो सकता है 7 और 8 की दरमियानी रात को 11-12 बजे ले जाए, तहज्जुद के वक्त ले जाए, फजर की नमाज से पहले या फजर की नमाज के बाद आपको आपके होटल से मिना के लिए मुअल्लम की बसेस में बिठा के ले जाए। इसलिए तमाम हाजी ये बात ज़हन नशीन कर लें कि आपने अपनी तैयारी 7 ज़िलहिज्जा से पहले पहले मुकम्मल कर लेनी है। अब तैयारी क्या करनी है कि आपने जो 5 अय्याम गुजारने हैं मुशाइरे मुकद्दसा में, मिना, मुज़दलिफ़ा, अरफात में, उसका जो सामान है इसकी पैकिंग पहले से आपने की हुई होनी चाहिए। अब आपने करना क्या है कि 7 ज़िलहिज्जा की मगरिब से पहले पहले अच्छे से तहारत के मामलात को क्लियर कर लें। नाखून अगर बड़े हुए हैं तो उनको छोटे कर लें, गुस्ल कर लें। तो आप समझ सकते हैं कि फितरी तकाज़ा है सफाई वगैरह का, वो सारे आप क्लियर कर लें। यानी कि आपकी साइड से बिल्कुल आप 100% रेडी हो जाए। सामान आपका पैक होना चाहिए। जो कमरे में आपने सामान छोड़ के जाना है इन 5 अय्याम के लिए, उसकी पैकिंग, उसका ताला शाला अच्छी क्वालिटी का लगा के, उसकी चाबियां आपने अपने बैग के अंदर अच्छे से संभाल के रख लेनी है। और जो बैग आपने मिना लेके जाना है उसके अंदर सारा सामान आपने चेक कर लेना है कि इसके अंदर आपका पावर बैंक होना चाहिए, आपका चार्जर होना चाहिए, आपका मोबाइल होना चाहिए। मुज़दलिफ़ा में रात को जो चटाई बिछा के सोनी है वो होनी चाहिए। उसके अंदर एक छोटा हवा वाला तकिया होता है वो होना चाहिए। कुछ ड्राई फ्रूट्स या कुछ निमको या कुछ बिस्किट वगैरह ये भी होने चाहिए। इसके अलावा मर्द हजरात हैं तो उनके लिए एहराम की 2 चादरें होनी चाहिए, 1-2 सूट होने चाहिए। खवातीन है उनके 1-2 सूट, उनके अबाया। इसके अलावा मर्द और औरत दोनों के बैग के अंदर लाजमी तौर पे बगैर खुशबू वाला साबुन होना चाहिए। इसकी तो आपको बहुत जरूरत रहनी है, जगह जगह पे जरूरत पड़नी है। तो ये तमाम जो भी जरूरी चीजें हैं ये आपने अपने बैग में पहले से पैक कर छोड़नी है। छतरी अपने पास रखनी है, छोटी छतरी फोल्ड करके वो भी बैग के अंदर आपके पास होनी चाहिए। तो बहरकैफ जो भी जरूरी सामान है ये सारा पैक करके पहले से पड़ा हो, तहारत के मामलात क्लियर करके 7 की शाम से पहले आप रेडी हो जाए। बहुत सारे हाजी अजीजिया में होते हैं तो आपको यहीं से ही बसेस में आके लेके जाना है। अब हम आते हैं
حج کا احرام کہاں سے اور کیسے باندھنا ہے؟ بہترین تو یہی ہے مسجد الحرام میں جائیں، وہاں پہ جا کے آپ حج کی نیت کریں، حج کا ارادہ کریں، نوافل ادا کریں اور وہیں سے حج کا احرام باندھیں۔ لیکن چونکہ اب رش بہت زیادہ ہوتا ہے، سعودی گورنمنٹ نے 5 یا 6 سے ہی ساری ٹرانسپورٹ بند کر دی ہوتی ہے اور حاجی آگے پیچھے موو نہیں کر سکتے، یعنی اگر آپ مسجد الحرام چلے گئے تو آپ واپس نہیں آ سکتے۔ اب چونکہ 8 ذی الحجہ کا دن آ رہا ہے تو حاجیوں نے سب نے مینا کی طرف آنا ہے، تو اب آپ مسجد الحرام نہیں جا سکتے۔ اگر کچھ لوگ چلے بھی جاتے ہیں تو ان کی پھر واپسی کے معاملات بڑے پریشان کن ہوتے ہیں، لہٰذا اب آپ نے احرام اپنے ہوٹل سے ہی باندھنا ہے، ہوٹل سے ہی نیت کرنی ہے، مرد ہیں یا خواتین ہیں سب نے ارادہ نیت اپنے ہوٹل سے ہی کرنی ہے۔ اب اس کا طریقہ کار یہ ہے، اب آپ 2 رکعت نوافل اللہ کی بارگاہ میں اگر مکروہ وقت نہیں ہے تو ادا کریں گے، اس کے بعد آپ مرد حضرات احرام کی دونوں چادریں لپیٹیں گے، اسی طرح جیسے آپ نے پہلے مختلف عمرے کیے ہیں تو آپ نے احرام کی چادریں لپیٹی تھی۔ پہلے آپ یہ کرتے تھے کہ آپ میقات سے باندھ کے آتے تھے یا حدود حرم سے باہر جا کے باندھتے تھے، لیکن حج کا احرام باندھنے کے لیے نہ آپ کو میقات جانے کی ضرورت ہے، نہ ہی آپ نے حدود حرم سے باہر جانا ہے۔ آپ جس ہوٹل میں موجود ہیں وہیں سے ہی آپ نے حج کی نیت کر لینی ہے۔ آپ نے حج کی نیت اپنی مادری زبان میں بھی کر سکتے ہیں، عربی میں مختلف دعائیں لکھی ہوئی ہیں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ کی زبان انگلش ہے، عربک ہے، اردو ہے، واٹس ایور جو بھی ہے آپ اس زبان میں بھی حج کی نیت کر سکتے ہیں۔ اب آج آپ دیکھیں زندگی کا بہت بڑا دن ہے، بہت خوشیوں والا دن ہے، آج آپ کی زندگی کا وہ خواب پورا ہونے جا رہا ہے جو ساری زندگی آپ نے تڑپ تڑپ کے جس کے لیے دعائیں کی تھی، دوسروں سے دعائیں کروائی تھی۔ حاجی جب حج کے لیے جاتے تھے آپ ان سے رو رو کے دعائیں کرواتے تھے، ان کی روانگی سے پہلے گھر جا کے ان سے ریکویسٹ کرتے تھے دعا کرے اللہ مجھے بھی یہ سعادت دے۔ آج وہ بڑا دن آپ کی زندگی کا اللہ نے آپ کو دکھایا ہے، آج آپ حج کا احرام باندھنے جا رہے ہیں، آج آپ حج کا ارادہ کرنے جا رہے ہیں، تو یہ بہت ہی مبارک، بہت ہی بڑا، بہت ہی خوبصورت دن ہے۔ اے اللہ میں حج کا ارادہ کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اس سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما، میرے لیے آسان فرما۔ یا عربک میں جو بھی دعائیں لکھی ہیں وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے تلبیہ پڑھنا شروع کرنا ہے، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ اب آپ نے باواز بلند یہ تلبیہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے انتظار کرنا ہے۔ اب آپ اپنے ہوٹل میں ویٹنگ ایریا میں آ کے بیٹھ جائیں، آپ اپنے کمرے کو لاک کر چکے ہیں، سامان اپنا رکھ چکے ہیں، آپ کے پاس اب بیگ ہے، آپ حالت احرام میں ہیں۔ اب مرد اور عورت دونوں پہ احرام کی تمام پابندیاں فوری طور پہ لاگو ہو چکی ہیں، یعنی اب آپ حالت احرام میں ہیں۔ اب اپنے پابندیوں کا خیال رکھنا ہے۔ اب آپ بیٹھ کے یہاں پہ تلاوت قرآن کریں، ذکر اللہ کریں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں جب تک آپ کی بس نہیں آ جاتی۔ تو جیسے ہی آپ کی بسیں آئیں ہوٹل کے باہر، آرام کے ساتھ، سکون کے ساتھ، بزرگوں کا، خواتین کا خیال رکھتے ہوئے آپ نے جانا ہے اور ان بسز میں سوار ہونا ہے۔ آپ نے کوئی بحث نہیں کرنی، کوئی کسی سے لڑائی نہیں کرنی۔ میں نے خود اپنی آنکھوں سے حاجیوں کو بس والوں سے، معلم سے، ان لوگوں سے لڑتے دیکھا ہے۔ وہ کہتے ہیں جی ہم نے 8 کی فجر کی نماز کے بعد جانا ہے، اس سے پہلے نہیں جانا۔ تو میرے بھائی آپ سب لوگوں نے کسی سے کوئی بحث مباحثہ نہیں کرنا، جس وقت بھی وہ آپ کو آئیں لینے آپ نے فوراً چلے جانا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ چونکہ اب رش بہت زیادہ ہے تو وہاں کی گورنمنٹ نے ایک ترتیب کے ساتھ تمام حجیوں کو مرحلہ وار پہنچانا ہوتا ہے۔ تو بہرکیف آپ نے خاموشی کے ساتھ اپنا بیگ پکڑنا ہے اور آپ نے بسز میں سوار ہو جانا ہے۔ آپ بہت خوش قسمت ہیں، بڑے لکی ہیں، اللہ کا شکر بھی ادا کریں اور تلبیہ پڑھتے پڑھتے لبیک کی صدائیں بلند کرتے ہوئے آپ تمام لوگ بسز میں بیٹھ جائیں۔ آپ کو بہت سارے لوگ یہاں پہ ملیں گے، وہ کہیں گے جی ہم فجر کے بعد جائیں گے، ہم پرائیویٹلی چلے جائیں گے۔ بھائی ایسی غلطی نہیں کرنی ہے۔ مینا پہاڑوں کے اندر ہے، شہر میں نہیں ہے،
फिर इन दिनों ट्रांसपोर्ट बंद होती है, मिना खैमों का शहर है, आप वहां जाके खुद से अपना खैमा नहीं ढूंढ पाएंगे। आपकी बसेस ने आपको खैमों के बाहर उतारना है, आपके खैमों के पास उतारना है। इसलिए किसी ने भी वहां पे ऐसा नहीं करना कि मैं खुद से चला जाऊंगा, सब ने बसेस में सवार होना है, तलबिया पढ़ते पढ़ते हुए जान में मिना आपने रवाना हो जाना है। यहां पे आपने एक बात का ख्याल भी रखना है कि आपके पास जो बैग है उनके अंदर सामान आपने कम से कम लेके जाना है। बहुत ज्यादा बड़े बड़े बैग या वजनी बैग साथ लेके जाने की जरूरत नहीं है। इसी चैनल पे मिना मुजल्फा के बैग के हवाले से वीडियो मौजूद है कि नरम बैग होना चाहिए, फोम वाला, जो इतने दिन आप पहने भी तो परेशानी ना हो। चप्पल आपने अब हालत हराम में है, अच्छी क्वालिटी की पहले से ली होंगी, वही पहन के जानी है मर्दों ने। अब आप पहुंच चुके हैं मिना में। मिना में पहुंचते ही आपको बसेस से उतारा जाएगा, आराम के साथ आपने अपने खैमों में आना है। जब आप खैमों में आएंगे तो यहां पे हो सकता है थोड़ी सी आजमाइश हो, क्योंकि बहुत ज्यादा रश होगा, लाखों की तादाद में लोग आ रहे होंगे बसेस में। तब आपको जो खैमा दिया जाएगा उसके अंदर आपके मैट्रेस जमीन पे हो सकता है बिछे हो सकता है चटाई बिछी हो सकता है 2 या 3 मंजिला बेड लगे हों। तो बहरकैफ जो भी आपको खैमा मिलेगा आराम के साथ आपने जाना है। खवातीन के खैमे अलहदा होते हैं, मर्दों के खैमे अलहदा होते हैं, याद रखिएगा। तो खवातीन ने अपने खैमों की तरफ चले जाना है, मर्दों ने अपने खैमों की तरफ चले जाना है। और वहां पे जाके बुजुर्गों का ख्याल रखते हुए, बड़ी उम्र के लोगों का ख्याल रखते हुए आपने अपना सामान रखना है अपने खैमे में। उसके बाद आपने अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र बजा लाना है। अब आपने करना क्या है, मिना में आपने सिर्फ 5 नमाजें अदा करनी है, यानी जोहर, असर, मगरिब, इशा और 9 जिलहिज्जा की फजर। इस दौरान आपने तिलावत कुरान पाक करनी है, दुरूद शरीफ पढ़ना है, अल्लाह तबारक व तआला से गिड़गिड़ा के दुआएं करनी है। जो यंग हाजी होंगे, मर्द हो या खवातीन हो, इन्होंने क्या करना है कि आपके साथ जो बुजुर्ग हों, बड़े हों, उनको हज के मामूलात के बारे में बताएं, हज के फराइज के बारे में, वाजिबात के बारे में, हज की अक़साम के बारे में, एहराम की पाबंदियों के बारे में, 8 ज़िलहिज्जा, 9, 10, 11, 12 की तमाम मामूलात की तफसीलात, तवाफ़ुज़ ज़ियारा कैसे होना है, तवाफ़ुज़ विदा कैसे होना है, कुर्बानी, हलक, ये तमाम मामूलात जिनको मालूम है दूसरे हाजियों को सिखाएं और वो यहां पे सीखें। और एक मैं गुजारिश करना चाहूंगा, ये तजर्बे की बुनियाद पे मैं आप सबसे अर्ज कर रहा हूं कि अल्लाह के बंदों और अल्लाह की बंदियों, वहां पे जाके ये वक्त बड़ा कीमती होना है। और ये जिंदगी में तड़प तड़प के आपने अल्लाह से दुआएं कर कर के वहां पे ये वक्त लिया है। तो वहां पे जाके आपने आपस में गपशप करना, सियासत पे गुफ्तगू करना, इधर उधर की बातें करना, यहां वक्त जाया नहीं करना। इसके अलावा आपने अपने खैमे को छोड़ के आगे पीछे नहीं जाना। अपने खैमे की तस्वीरें ले लेनी है, खैमा नंबर कौन सा है, लोकेलिटी को देख लेना है, नक्शा देख लेना है, अच्छे से नक्शे को समझ भी लेना है और दूसरों को समझा भी देना है। आपके साथ जो बुजुर्ग हैं, जो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, उनको समझा देना है कि यहां से आगे पीछे दूर नहीं जाना, काफिले की शक्ल में रहना है। जो ग्रुप लीडर्स हैं उन्होंने सबका ख्याल रखना है। खवातीन में जो यंग लेडीज हैं उनको भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, जो आपके साथ खवातीन है, आपने सबका बहुत ज्यादा वहां पे ख्याल रखना है। वॉशरूम के मामूलात उनको थोड़े से समझा देने हैं। खाना आपको यही मिलेगा, यहां पे आप खुद से कोई ऐसी चीज नहीं लेके जा सकते, जैसा कि कोई माचिस या गैस या सिलेंडर, कोई ऐसी चीज नहीं लेके जा सकते। और ना इलेक्ट्रिक पे चलने वाले कोई चूल्हा आप लेके जा सकते हैं। यहां से आपको बना बनाया खाना मिलेगा। उसके हवाले से आपको जब वहां पे पहुंचेंगे तो मुअल्लिम गाइड करेगा कि आपको इस जगह पे खाना मिलेगा। जब आपको खाना सर्व किया जाए तो प्यार और मोहब्बत के साथ आपने, रश होता है भाई, सीधी सी बात है, क्राउड होता है। मैंने खुद मिना में खाना 1 या 2 मरतबा शायद लिया है, वरना मैंने खाना वहां से नहीं लिया था। उसकी वजह यह थी, मैं आपको जाती तजर्बा बता रहा हूं, वहां पे इतना रश था, खाने वाले को वो ऐसे सर्कल कर लेते हैं, क्राउड बहुत होता है। तो मैंने जाती तौर पे बेहतर ये समझा कि मैं अपने खैमे में ही अपने बैग के अंदर से मैंने वो निकाले, ड्राई फ्रूट्स, निम्को, बिस्किट मैं थोड़े बहुत लेके गया हुआ था, वही खा के मैंने पानी निकाला और वो पी लिया और अल्लाह का शुक्र अदा किया, क्योंकि ये वक्त बड़ा कीमती है। हमने इस वक्त को ज्यादा से ज्यादा अल्लाह से इल्तिजाओं में, दुआओं में गुजारना है। और इसकी बजाय अगर हम आगे पीछे वक्त गुजारेंगे इधर उधर घूमने में, तो इससे बेहतर है कि आप अपने खेमे में बैठ के अल्लाह से दुआएं करें। और आपने 5 नमाजें वहां पे बाजमात पढ़नी है। हर खेमे के अंदर जमात होती है, बाहर भी हो रही होती है, जहां जहां भी जमात हो आपने बाजमात नमाज पढ़नी है। और एक और रिक्वेस्ट मैं करूंगा तमाम हाजियों को कि अल्लाह के बंदो,
وہاں پہ جا کے نماز کے وقت میں کسی نے کسی سے بات نہیں کرنی کہ یہ جماعت اس وقت میں کرو یا اس وقت میں ہونی چاہیے، یا جو کوئی کسی مسلک کا ہے آپ نے کسی سے کوئی مباحثہ نہیں کرنا۔ یہ دعاؤں کا وقت ہے، یہ اللہ سے مانگنے کا وقت ہے، یہ اللہ کی رحمتوں کا وقت ہے۔ آج ہم اپنا کالا نامہ اعمال لے کے اللہ کی بارگاہ میں میدان مینا میں آ گئے ہیں۔ آج ہم نے اللہ کی رحمتوں سے اپنے دامن کو بھر کے لے کے جانا ہے۔ آج ہم نے اللہ تعالیٰ کی لامحدود رحمتوں میں سے اپنے دامن کو بھرنا ہے بھائی۔ آج اپنا کالا نامہ اعمال ہم نے نور سے بھر کے لے کے جانا ہے۔ یہی مینا ہے جہاں آج آپ موجود ہیں نا، یہی مینا ہے۔ یہاں پہ نہ جانے کتنے لاکھوں کروڑوں اربوں لوگ بڑے بڑے گناہ لے کے آئے ہوں گے اور اللہ کی رحمتوں سے اپنے دامن کو منور کر کے یہاں سے گئے ہوں گے۔ آج آپ بھی وہیں پہ موجود ہیں، تو لہٰذا آپ نے زیادہ سے زیادہ وقت وہاں پہ اللہ کی عبادت میں گزارنا ہے، تلاوت قرآن میں گزارنا ہے، دعائیں کرتے ہوئے گزارنا ہے۔ پھر جب عشاء کی نماز پڑھ لیں گے، یہ جو رات آپ کو وہاں پہ نصیب اللہ پاک نے کرنی ہے، یہ بہت ہی اہم رات ہے کہ 9 ذی الحجہ وقوف عرفہ کا دن ہے، اور یہ عرفہ کی رات اللہ تعالیٰ نے آپ کو نصیب کیا مینا کے میدان میں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں پہ اللہ کے محبوب، اللہ کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے حالت احرام میں۔ یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا، یہی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کی۔ آج آپ بھی موجود ہیں اسی مینا کے اندر۔ جب آپ انٹر ہوں گے آپ کو ایک مسجد نظر آئے گی، مسجد خیف۔ یہ بڑا ہی متبرک مقام ہے، اس کے بارے میں مختلف روایات ہیں۔ ایک روایت کے مطابق یہاں پہ 70 سے زیادہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز ادا فرمائی ہے، اور ایک روایت کے مطابق کہا جاتا ہے کہ اسی مسجد میں 70 سے زیادہ انبیاء کرام علیہ السلام مدفون ہیں۔ بہرکیف آپ مسجد خیف کی زیارت بھی کیجئے گا۔ اسی مینا کے اندر جمرات ہیں جہاں پہ شیاطین کو کنکریاں ماری جاتی ہیں۔ مینا کی حدود کے تعین کا پتہ ہونا چاہیے۔ مینا کے بورڈز لگے ہیں، یہ یہاں سکرین پہ میں شو بھی کر دیتا ہوں اس کی تصویر۔ یہ پڑھے لکھے لوگوں کو پتا ہے، آپ کے پاس موبائل میں اس کا نقشہ مینا کا ہوگا، آپ اس کی حدود کا پتا ہوگا۔ جو لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں ان کو آپ نے گائیڈ بھی کرنا ہے، اور تمام لوگوں نے یہ وقت بہت پرسکون انداز میں گزارنا ہے۔ یہ آپ کی زندگی میں یادگار وقت ہوگا، یادگار دن رہے گا ساری زندگی کے لیے۔ آپ ہمیشہ اس وقت کو یاد کر کے رویا کریں گے، اور کبھی آپ یاد کریں گے تو آپ کا دل جو ہے وہ خوشی سے جھوم اٹھے گا۔ اگر یہی وقت آپ کا غفلت میں گزرا ہوگا، لوگوں سے چیٹ کرتے ہوئے، باتیں کرتے ہوئے، ویڈیوز، ان کاموں میں گزرا ہوگا، تو پھر آپ گھر آ کے بھی ساری زندگی پریشان رہیں گے۔ کاش کہ میں نے یہ وقت جو لمحات اللہ نے مجھے نصیب فرمائے تھے، اللہ سے دعائیں کرتے، التجائیں کرتے اور عبادت میں گزارتا۔ تو اس لیے سب لوگوں سے میری درخواست ہے جو بھی حج پہ جا رہے ہیں، حج کا جو پہلا دن ہے یہ آپ نے اس طرح سے گزارنا ہے۔ حج کے پہلے دن کے حوالے سے تمام معمولات کو ہم نے کوشش کی ہے کہ اس ویڈیو میں ڈسکس کریں۔ باقی جو لوگ حج پہ جا رہے ہیں آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ کوئی مسئلہ ہو، کوئی ایشو ہو، حج کے معاملات کی سمجھ نہ آ رہی ہو، تو یہ سکرین پہ میرا نمبر دیا ہوا ہے، آپ اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھ گناہگار کے لیے آپ نے دعائیں ضرور کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ وہ خوبصورت دن، وہ خوبصورت لمحات مجھے بھی نصیب فرمائے جب حالت احرام میں منا، مزدلفہ، عرفات کے وہ خوبصورت بہاریں، وہ خوبصورت نظارے اللہ تعالیٰ مجھے بھی نصیب فرمائے، اور پھر وہاں سے جانب مدینہ المنورہ پہنچ کر اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کے کثرت کے ساتھ درود و سلام پیش کر سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔